दोस्तों साथियों, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। ये केएससी के मौजूदात देख रहे हैं, क्या क्या चीज़ें, छोटे छोटे स्क्रिप्ट वो भी मूव कर रहे हैं। और हमेशा केएससी में होता ये है कि गिरावट आने पे छोटे स्क्रिप्ट थोड़ा बहुत चल जाते हैं। क्यों? उन्होंने भी खुद प्रॉफिट टेकिंग करनी होती है, लेकिन शुरू में वो क्यों नहीं चलते ये नहीं मुझे मालूम। जब इंडेक्स ऊपर जा रहा होता है उस वक्त वो क्यों नहीं चलता है। वो एक सिस्टम है कि वो नो कमीशन वाले अकाउंट बनवा के 2-2, 3-3, 5-5 पैसों पे काम कर रहे होते हैं। उनको देना दिलाना तो कुछ होता नहीं, डे ट्रेड उसी दिन का कर रहे होते हैं। उनको 5-5 पैसे में भी अगर 10 लाख 20-15 लाख के ऊपर अगर 5 पैसे भी मिल जाए तो आप जरा कैलकुलेट तो करके देखिएगा कि वो पैसे कितने बनाते हैं। जीएससीएल वालों के पास ऐसा अकाउंट मौजूद है जो 3 महीने के लिए वैलिड होता है और लोग 3 महीने के लिए खुलवाते हैं और पैसे बनाते हैं। और हम लोग कमीशन दे के कमीशन के चक्कर में भी पड़े रहते हैं कि 3 प्लस जमा 3-6 पैसे कम से कम होगा तो मैं ये स्टेप लूंगा। हम अगर आज का हमारा स्क्रिप्ट है बैंक अल हबीब। बैंक अल हबीब एक साउंड स्ट्रांग बैंक है, लेकिन पाकिस्तान के हिसाब से इतना स्ट्रांग नहीं है। सबसे स्ट्रांग तो वो है जिनकी सर्कुलेशन बहुत ज्यादा है। हबीब बैंक हो गया, नेशनल बैंक हो गया या एमसीबी हो गया। इसकी सर्कुलेशन नहीं है लेकिन इसकी सर्विसेज बड़ी बेहतरीन है। ये क्लाइंट को एज ए कस्टमर को रिस्पेक्ट और कवर बड़ा अच्छा करते हैं। बैंक अल हबीब ज्यादातर कारोबारी लोग, दुकानदार, जो जो बाजार के अंदर बड़े कारोबारी लोग दुकानदार हैं, उनसे ये डील करता और इंडस्ट्री में कम जाता है। इसका आज का रेट है 70 रुपये 40 पैसे। मैं ऐसे कहूंगा कि ये भी मतलब ठीक है, इंडेक्स के हिसाब से चीज होती है। जब इंडेक्स ऊपर जा रहा हो तो ये ऊपर जाता है। अब इसका फाइनेंशियल ईयर है जनवरी टू दिसंबर। लास्ट 30 डेज लो हाउ में इसने 68 लगाया और 75 लगाया। कुछ ज्यादा इतना बड़ा मार्जिन नहीं है। अगर आप 68 पे बाइंग लगा लेते हैं, डेली लगा लें, 2-3 दिन लगाएं, 5 दिन लगाएं, 5 दिनों में एक दिन में जरूर आपको कुछ ना कुछ मिल जाएगा। अगर उसको लेके आप 74-75 पे लगा दें तो ये जरूर निकल जाते हैं। तो ये 30 डेज, लास्ट 30 डेज ये डे ट्रेड से बेहतर है। डे ट्रेड में तो बिल्कुल ऐसे है ना कि लोग 30-30 पैसे के ऊपर बेच रहे होते हैं। वो मेरा लॉस का, घाटे का सौदा है डे ट्रेड। मैं बहुत सारे लोग मुझे बताते हैं कि जी हमने इतना पैसा जाया कर दिया इस डे ट्रेड के चक्कर में। बज़ाहिर नजर आता है कि हम जीत रहे हैं, लेकिन आपका सरमाया, आपका पैसा कम होता आपको पता लग जाता है कि आपके हाथ बंद गए। लास्ट 52 वीक्स लो हाई। लास्ट 52 वीक्स का मतलब है कि ये इस साल के 5.5-6 महीने और पिछले साल के 6.5 महीने। लास्ट 52 वीक्स लो हाई 51 था, लो 82 हाई। ये इसीलिए कहा जाता है कि आप 52 वीक्स लो हाई में जो लो है उसको बाइंग के तौर पे लें और सेलिंग जो हाई वाला है उसको एज ए अपना सेलिंग का हाई लें। तो मैं 2020 का इसका ईयर जो लास्ट ईयर होगा वो फाइनेंशियल ईयर जाहिर है जनवरी टू दिसंबर होगा। उसमें भी उसने तकरीबन ऑलमोस्ट सेम लो हाई लगाया है, 50 लो 83 हाई। अब अगर कोई साहब 2000 शेयर बाय करते हैं एट 52, जबकि इसने 50 लगाया, 50 लो लगाया, तो 1,04,000 की इनिशियल इन्वेस्टमेंट होगी। ये मैं इसलिए कर रहा हूं कि ये स्टूडेंट
نیو انٹری جو شامل ہوتے ہیں KSE میں اور ڈے ٹریڈ میں نقصان اٹھاتے ہیں، ڈسکریج ہوتے ہیں اور پھر کسی کاروبار میں لگ جاتے ہیں. یہ ان کے لیے ہے کہ اگر آپ سال میں 2 3 4 اسٹوڈنٹ اسکرپٹ میں انٹر ہوں ان کے صحیح بائنگ ریٹ کے اوپر، تو اس کو دیکھتے رہیں، تو اس کے اوپر بائنگ کے اوپر آپ انٹر ہوتے ہیں تو آپ کو ضرور اس میں سے فائدہ ملے گا. یہ نقصان کا سودا نہیں ہے. یہ اسٹوڈنٹ جو ابھی بیٹے بیٹیوں کے لیے آپ اکاؤنٹ کھلواتے ہیں ان کے لیے یہ بڑا فیوریبل اسکرپٹ ہے کہ اس میں آپ 2000 3000 لے کے بچے کو دے دیں اور وہ اس کی وجہ سے باقی ساری چیزوں سے انٹروڈیوس ہو جائے گا. 2000 شیئر ایٹ دا ریٹ آف 52 بائی کریں تو 1,04,000 کی انیشیل انویسٹمنٹ ہو گئی. سیل 2000 شیئرز ایٹ دا ریٹ آف 80، جبکہ ہائی اس نے 83 لگایا، 84 لگایا، تو 83 پہ لگایا تو 80 پہ آپ کا کیلکولیشن ہوتی تو 1,60,000 آپ کو ریٹرن میں آئے گا. 56,000 آپ کا گراس پروفٹ ہو گیا. 6-7,000 آپ چھوڑ دیں بھاگ کے سرکار، تو آپ کو سیدھا 50,000 کا نیٹ پروفٹ آئے گا. اب ہم آپ کو کوئکلی ہم اس کا جو ہے ڈیویڈنڈ ہسٹری اس کو، کیونکہ یہ سیدھی سادی ڈیویڈنڈ ہسٹری ہے، اس نے صرف 4th کوارٹر میں ڈیویڈنڈ دینا ہے اور اس نے اور باقی سال بہت بورنگ ہوگا، بہت ڈیفیکلٹ ہوگا ٹو سپینڈ. سو بہتر ہے کہ آپ ریٹ دیکھتے رہیں. جب بھی آپ کے مطلب کا اچھا ریٹ 50 کے نزدیک آئے تو آپ الرٹ ہو جائیں. آپ 50 اور 50 سے نیچے کی بائنگ کا سوچ کے اسے لیں، اور پھر بے شک 5 مہینے گزرتے ہیں، 7 مہینے گزرتے ہیں، جب بھی آپ کو اس کے پچھلے سال کا ہائی والا ٹارگٹ نزدیک نظر آئے تو پھر الرٹ ہو جائے. 2014 میں 4th کوارٹر میں 3 روپے ڈیویڈنڈ، ارننگ پر شیئر 5.7. 2015 میں 4th کوارٹر میں ڈیویڈنڈ 3.5 روپے، ارننگ پر شیئر 6.6. میرے حساب سے ارننگ پر شیئر کنٹینیوسلی انکریز کر رہا ہے. ہم 2014 میں ارننگ پر شیئر 5.7 دیکھ رہے ہیں، 2020 میں ارننگ پر شیئر 16 دیکھ رہے ہیں. ڈیویڈنڈ بے شک وہ تھوڑا انکریز کیا ہے، لیکن میرا یہ مینشن کرنے کا مقصد ہے کہ اس میں پراسپیکٹس ہیں کہ یا تو یہ اگلے سال، اس سے اگلے سال یا نیئر فیوچر میں یہ یا تو ڈیویڈنڈ بڑھائے گا، جو کہ اس نے شروع میں 2014 میں ڈیویڈنڈ 3 روپے دے رہا تھا، 2020 میں ڈیویڈنڈ 4.5 پہ دے رہا تھا. تو میں پراسپیکٹس کی بات کر رہا ہوں کہ پراسپیکٹس یہ ہیں کہ آگے نیئر فیوچر نیکسٹ کمنگ ایئرز میں یہ، کیونکہ ارننگ پر شیئر 16 پہ لے گیا ہے تو یہ ضرور ڈیویڈنڈ 4.5 سے بھی بڑھائے گا یا بونس شیئر دے گا. اور 2015 میں ڈیویڈنڈ دیا 3 روپے، ارننگ پر شیئر 6.5 روپے. 2016 میں 3 روپے 50 پیسے ڈیویڈنڈ دیا، ارننگ پر شیئر 7.3. 2017 میں 4th کوارٹر میں 3 روپے ڈیویڈنڈ دیا، ارننگ پر شیئر 7.8. 2018 میں ڈیویڈنڈ دیا 2.5 روپے، ارننگ پر شیئر 7.6. ارننگ پر شیئر کم نہیں ہے، معلوم نہیں ہے 1 روپے کم کیوں دیا، بہرحال ایسے ہوتا ہے. 2019 میں 4th کوارٹر میں 3.5 روپے ڈیویڈنڈ دیا، ارننگ پر شیئر 10 روپے. 2020 میں 4th کوارٹر میں 4.5 روپے ڈیویڈنڈ، ارننگ پر شیئر 16 روپیز. تو یہ 16 روپیز میری طرف سے آپ سب لوگوں کے لیے سگنل کہ یہ اگلے سال پاسبلی اگر 16 سے تھوڑا سا بھی ہائی ارننگ پر شیئر شو کرتا ہے، نیچرلی یہ جنوری کے اینڈ میں بورڈ میٹنگ میں بتائے گا. بورڈ میٹنگ میں جب بتائے گا اگر اس میں 16 سے ارننگ پر شیئر زیادہ ہوا تو آپ اس وقت فوری طور پہ جس ریٹ پہ بھی ہول دیں. تو یہ ہے تھا آپ آج کا بینک الحبیب، اور میں آپ سے
ریکویسٹ کروں گا کہ آپ میرے چینل کو لائک کریں، شیئر کریں اور اس کو اپنی فیس بک پہ شیئر کریں. تھینک یو ویری مچ. خدا حافظ. رب رکھا.